जी प्लीज माइक खोले राणा साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं यू आर दी कस्टोडियन ऑफ द हाउस। मैं आपसे थोड़ी सी रहनुमाई चाहूँगा कि अंडर द रूल्स ऑफ प्रोसीजर मेंबर्स की क्या पोजीशन होती है। वी आर नॉट गवर्नमेंट एम्प्लॉइज, वी आर पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स। इज़ देयर एनी अथॉरिटी to determine our salaries and allowances by the government? I don't think so. It is against the basic fundamental rights and the constitution. Issue ये है कि you are the custodian, we are under your domain and this is your prerogative. आप किस तरह ये गवर्नमेंट का ग्रेड का हमारा डिटर्मिन कर रहे हैं? How can they settle our salary? How can they settle our allowances? मुझे ये नहीं आप बढ़ाएं या ना बढ़ाएं नहीं। इशू ये है कि this issue should be brought under the domain of the speaker. Why should we look after to the chief? Because the honorable ministers are under the government. इनको गवर्नमेंट तनख्वाह दे ना दे, we are less. यहाँ फाजल अरकान असेंबली बैठे हैं, why should they look after to the government कि ये हमारी तनख्वाह बढ़ानी है या नहीं अलाउंसेस बनाने हैं? आप this should be your, आप उनसे पैसे लें and you should decide. And you should decide. मेरा ख्याल में there is no legal bar also on this issue कि जब आप custodian हैं, you have the authority, you have the privilege, you are the master of the ceremony, तो ये in what capacity government हमारी तनख्वाह या हमारे allowances पे बैठी होती है? Why should we go to the finance? The money should come straight to the your आपके अकाउंट में है जो assembly का है, आप उनके decide करें and we should not be left at the उनके रहम करम पे ना हमें छोड़ें, बिकॉज आप सिर्फ उनसे पैसे लें एंड आप जिस तरह डिटर्मिन करें बढ़ाएं ना बढ़ाएं, दैट इज नॉट द इशू। बट वी शुड नॉट लुक, बिकॉज वी आर नॉट गवर्नमेंट एम्प्लॉइज, वी आर नॉट गवर्नमेंट सर्वेंट, वी आर पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव एंड द गवर्नमेंट हैज नो राइट टू एडवाइस प्योरली। जी राणा साहब, मैं जी ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। I would request the honorable members to be seated, please. जी राणा साहब, आपने जो नुक्ता उठाया है इसकी इस हद तक तो बात समझ में आ रही है जो आप कह रहे हैं कि ये सेपरेशन, रियासत के अंदर सेपरेशन है पावर्स की। लेजिस्लेचर is dealt independently, judiciary is dealt independently, executive is dealt independently. ये तीन मुख्तलिफ आइन इनको मुख्तलिफ अंदाज में तीनों को डील करता है। अब आपका ये नुक्ता, आप आई एम इम्प्रेस्ड। आप मुझे रोज इस चेयर पे बैठे किसी ऐसे सवाल को उठा देते हैं जिसकी आईनी हैसियत बड़ी मुसल्लमा होती है। इट इज़ गुड इन अ वे। और जहाँ तक आपका ये सवाल है, जहाँ तक आपका ये सवाल है तो ये देखना पड़ेगा, क्योंकि आज तक तो जो भी फाइनेंस डिपार्टमेंट क्योंकि हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम होता है, वज़ीर ख़जाना यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए हैं, तो अगर आप इस पे मुनासिब वक्त, मैं तो ऑफ द हैंड आपको बता सकता हूँ जो आप कह रहे हैं कि जो चार्ज्ड एक्सपेंडिचर हैं और अगर वो रकूम असेंबली को फ्राहम कर दी जाती हैं और जुडिशरी को फ्राहम कर दी जाती हैं तो फिर वो किसी एक एक्ट के ज़रिए रेगुलेट ज़रूर होती हैं। अब अगर एक्ट में रेगुलेट करते हुए कोई अल्फाज का चुनाव ऐसा किया गया है जो आइन से मुतसादिम हो, तो मेरा ख्याल है कि आप शायद उसकी दुरुस्तगी मांग रहे हैं। दिस इज़ व्हाट आई हैव इम्प्लाइड एट। लेकिन आपका सवाल क्योंकि एक बड़े ब्रॉडर कैनवस को खोलता है, तो वी विल गो थ्रू द डिटेल्स। आपने जो ये नुक्ता उठाया, इट एक्चुअली नीड्स कंसिडरेशन, और उसमें सवाल ये ज़रूर तय होना चाहिए कि वो अखराजात जो असेंबली को तफवीज़ किए जाते हैं उनका तयन कौन करेगा। अगर तफवीज़ किए गए इख्तियारात का तयन, यानी जो मुकन्ना को तफवीज़ कर दिए जाएं, और उनका तयन करने के लिए आपको एग्जीक्यूटिव ब्रांच के पास जाना पड़े, तो ये नलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम होगी। अपेरेंटली तो ये लग रहा है। बारकैफ आपने ये सवाल उठाया है, तो आई वुड जी समी साहब।
جناب اسپیکر، میں رانا آفتاب صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا، اور ٹیکنیکلٹیز کا تو ہمیں پتہ نہیں ہے، اور ہم میں سے زیادہ لوگ کو ٹیکنیکل پروفیشنل ایکسپرٹ نہیں ہوتے۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ ہم عوامی نمائندے ہیں، ہم گورنمنٹ سرونٹس نہیں ہیں، لیکن اس کی دوسری سائڈ پہ اگر دیکھ لیا جائے کہ اگر ہمیں ٹریٹ کیا جا رہا ہے ایز گورنمنٹ سرونٹ، تو میرا پھر سوال ہے کہ ہم سٹینڈ کہاں کرتے ہیں؟ ہمارا 5واں گریڈ ہے، ہمارا 10واں گریڈ ہے، ہمارا 18واں گریڈ ہے، 21واں گریڈ ہے۔ چلیں، اگر آپ عوامی نمائندے نہیں مانتے ہمیں گورنمنٹ سرونٹس کی طرح سے ٹریٹ کر رہے ہیں، تو پھر ہمیں ہماری پوزیشن کا پتہ ہونا چاہیے۔ دوسری بات، بہت سارے جو ہماری یہ درست بات ہے کہ یہ فیصلہ تو ہم مل کے کر سکتے ہیں کہ اگر صوبے کے ملک کے حالات اچھے نہیں ہیں، ہم یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ہمیں سیلری میں انکریز نہیں چاہیے، اور اگر حالات اچھے ہوں تو ہمیں سیلری میں جس طرح عام لوگوں کی آمدن بڑھتی ہے تو ہمیں ہماری سیلری بھی بڑھنی چاہیے۔ یہ فیصلہ تو دونوں طرح سے یہ ہو سکتا ہے، اور اس کی ایک مثال دوں گا میں آپ کو۔ جب پاکستان میں کوئی قدرتی آفات آئی ہیں تو 2002 سے میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ ہاؤس فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے 1 ماہ کی تنخواہ، 1 دن کی تنخواہ، 10 دن کی تنخواہ، زلزلہ آیا ہے، سیلاب آیا ہے، جو بھی کوئی قدرتی آفات آئی ہے، تو وہ ہم 1 ماہ کی تنخواہ اس قدرتی آفات کے متاثرین کو بھجوا دیتے ہیں۔ جناب اسپیکر، وہ فیصلہ گورنمنٹ کا نہیں ہوتا، جو میں زور دے کے کہنا چاہ رہا ہوں۔ میں اپنی تنخواہ اگر کسی متاثرہ شخص کی طرف بھیجتا ہوں تو وہ فیصلہ اس ہاؤس کا ہوتا ہے۔ اگر میری تنخواہ جانے کا فیصلہ ہاؤس کا ہو سکتا ہے تو پھر میری تنخواہ کا فیصلہ اس ہاؤس کو کرنا چاہیے۔ یہ فیصلہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس وقت جو ہم تنخواہ لے رہے ہیں وہ مناسب ہے۔ یہ فیصلہ بھی ہو سکتا ہے جناب اسپیکر، تاریخ میں قومیں کرتی ہیں کہ یہ تنخواہ اگر کوئی افتاد آ گئی ہے تو ہماری تنخواہ کم کر دی جائے، اور اگر مہنگائی کا زور ہے تو ہماری اس تناسب سے تنخواہ بڑھا دی جائے۔ یہ ابھی آج کا سوال نہیں ہے، آج کا سوال ہے کہ ہم پارلیمنٹیرین کھڑے کہاں ہیں۔ اس سوال کو جناب اسپیکر آپ کو ضرور جو گورنمنٹ کے آفیشلز ہیں ان کے ساتھ مل کے ان سوالات کا جواب ضرور ہمیں ملنا چاہیے کہ ہم کھڑے کہاں ہیں۔ ہم اگر سرکاری ملازم ہیں تو ہمیں اس کا بھی پھر ہماری پوزیشن پتہ ہونا چاہیے۔ میں نے تو یہ سنا ہے، پڑھا نہیں ہے، میں سچی بات کہوں، سنا ہے کہ جی جو ہم پارلیمنٹیرین ہوتے ہیں یہ جو گورنمنٹ کا ہائیسٹ گریڈ ہوتا ہے اس سے میچ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی تو ایسا نہیں ہے، بالکل نہیں ہے ایسا۔ تو اس سوال کا جواب جو ہے ضرور اس ہاؤس کو ڈھونڈنا چاہیے۔